चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो अलमुदर्रिस ये यहाँ पर कि अलमुदर्रिस टीचर ने कहा था कि सअशरहु लकुम हाज़ा दर्स मर्रतन उख़रा, है ना। अलआन मैं अभी जो है ना दोबारा मैं इसको जो है ना क्लियर कर देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो इसमें सुनो, तो अल जुमलतुल इस्मिय्या तो हियल जुमलतुल लती अव्वलुहा इस्मुन। तो ये फ़र्क बताया था कि भी जुमला इस्मिया और जुमला फ़ेलिया में क्या फ़र्क होता है। बिल्कुल। तो अल जुमलतुल इस्मिय्या तो हियल जुमलतुल लती अव्वलुहा इस्मुन। जुमला इस्मिया वो होता है जिसका जो शुरू होता है जो इस्म से, जिसका पहला लफ्ज़ क्या होता है, इस्म होता है, वो जुमला इस्मिया। मसलन नहवु फॉर एग्जाम्पल अस्सय्यारतु जमीलतुन हामिदुन मरीदुन आमिनतुन मुज्तहिदुन, ये सब पढ़ लिया हुआ था हमने, है ना। तो ये जितने जुमले हैं इनके अंदर कहा कि फ़कुल्लु जुमलति मिन हाज़िहिल जुमली अव्वलुहा इस्मुन। ये जो जुमले हमने अभी सुने और पढ़े हैं, तो ये सारे के सारे जुमले क्या हैं, इनमें सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो क्या है, इस्म है। लिहाजा ये जुमला क्या हुआ, इस्मिया हुआ। तो हमने ये पढ़ा हुआ है ऑलरेडी, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि जुमला इस्मिया वो जुमला होता है जिसका पहला लफ्ज़ इस्म होता है, ठीक है। और ये जो जुमला इस्मिया का जो स्ट्रक्चर है उसको मुब्तदा और खबर कहा जाता है। तो सय्यारा तो मुब्तदा कहते हैं हम उसको, जमीलतुन उसको खबर कहते हैं। मुब्तदा और खबर हमेशा मरफू। हाँ, तो यही कह रहे हैं कि वल मुब्तदा हो, तो कह रहे हैं कि अव्वल हुआ इस्मुन वल मुब्तदा वल जुज़ सानी वल खबर हो, दूसरा जो टुकड़ा होता है वो खबर कहलाता है। तो टीचर ने फिर पूछ लिया कि अफहिमतुम, टीचर ने क्या कहा, क्या आप सब समझ गए, क्या आप लोग समझे, फिर है ना, क्या आप लोग समझ गए। अफहिमतुम तो तलबा ने कहा, तुल्लाब ने कहा, तो अब यहाँ से समझते हैं हम। अब तुल्लाब ने कहा कि नाम फहिमना हो जय्यदन, जी हमने ये बात अच्छी तरह समझ ली है। तो अब्बास ने कहा क्या, अना लम्मा अफहम, अना लम्मा अफहम। देखिएगा हमने एक चीज पढ़ी है, लम। हमने लम के बारे में ये रूल पढ़ा हुआ है कि लम मुदारे के साथ इस्तेमाल होता है और मुदारे को मादी में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। इसी तरह लम की तरह जो ना एक लम्मा भी है, एक लफ्ज क्या है, लम्मा भी है। लम्मा का मतलब कि अच्छा, ये लम्मा भी जो है ना मुदारे के साथ इस्तेमाल होता है। जैसे कि हम कह रहे हैं कि लम अफहम, तो मुदारे के साथ इस्तेमाल होता है, ये तो पता चल गया हमें। लम्मा भी जो है ना मुदारे के साथ इस्तेमाल होता है, लेकिन इसकी मीनिंग डिफरेंट होती है। लम्मा का मतलब, लम अफहम का मतलब क्या समझा था हमने, मैं नहीं समझा, मैं नहीं समझा। लम अफहम का मतलब मैं नहीं समझा, और लम्मा अफहम का मतलब मैं अब तक नहीं समझा। लम्मा का मतलब इसके अंदर दो मीनिंग ऐड हो गई, एक मीनिंग और ऐड हो गई। तो नहीं समझा तो ऑलरेडी है हमारे पास, और अब तक का माना जो है ना इसमें और ऐड हो गया लम्मा के अंदर, लम के साथ, यानी इसमें पास्ट प्रेजेंट दोनों शामिल होते हैं। हाँ, प्रेजेंट नहीं ना, नहीं समझा ना, अब तक नहीं समझा, ओके। हाँ, नहीं समझा तो ऑलरेडी है, उसमें एक और फीचर ऐड हो गया लम्मा के अंदर, अब तक नहीं समझा, अब तक का माना यानी टिल नाउ, है ना, सो फार, है ना। तो लम और लम्मा, लम अफहम नहीं समझा मैंने, लम्मा अफहम मैंने नहीं समझा मगर अब तक नहीं समझा, अब तक नहीं समझा, ठीक है ना। तो उसमें लम के साथ में जो है ना अलिफ ऐड हो गया तो लम्मा बन गया वो, लम्मा बन गया। अब मीनिंग भी ऐड हो रही है उसमें कि लम्मा अफहम मैंने अब तक नहीं समझा, मैंने अब तक नहीं समझा, सही बात है। मैंने नहीं समझा लम अफहम, मैंने अब तक नहीं समझा लम्मा अफहम, मैं नहीं गया लम अजहब, मैं अब तक नहीं गया लम्मा अजहब। देखिए लम्मा कह रहे तो अब तक का माना ऐड हो रहा है उसमें, लम और लम्मा, हाँ, अब तक का माना ऐड हो रहा है उसमें। क्लियर है कि नहीं बात, मैंने अब तक नहीं समझा, मैं अब तक नहीं गया, मैंने अब तक नहीं लिखा, मैंने अब तक ये काम नहीं किया। तो लम्मा लम्मा लम्मा, और मुदारे के साथ जैसे कि लम इस्तेमाल हो रहा है मुदारे के साथ, लम्मा भी मुदारे के साथ इस्तेमाल हो रहा है, और मीनिंग भी पास्ट ही की दे रहा है वो, लेकिन अब तक जो लफ्ज है अब तक वो ऐड हो गया लम्मा में, ठीक है। तो उसने कहा कि अना लम्मा अफहम, मैं अब तक नहीं समझा, मैंने अब तक नहीं समझा। तो कुल्ता, तो अब्बास ने कहा कि भी अना लम्मा अफहम, अब्बास ने क्या कहा, एक बच्चा था वो, उसने कहा कि अना लम्मा अफहम, मैंने अब तक नहीं समझा। फिर आगे बोल रहा है वो क्या नहीं समझा, तो वो कह रहा है कि कुल्ता, उस्ताद जी आपने कहा था, कुल्ता का मतलब आपने कहा था, वो अपने टीचर से कह रहा है, ये कुल्ता आपने कहा था जनाब कि इन्नल मुब्तदा वल खबरा मरफूआन। टीचर ने ये बात कही थी कि नहीं कि मुब्तदा और खबर दोनों मरफू होते हैं, टीचर ने ये बात कही थी पहले। तो वो वही उसी को रिपीट कर रहा है वो, कि उस्ताद जी आपने ये फरमाया था अभी कि कुल्ता, आपने फरमाया था अभी कि इन्नल मुब्तदा वल खबर मरफूआन, कि मुब्तदा और खबर दोनों क्या होते हैं, मरफू होते हैं। मुब्तदा और खबर दोनों क्या होते हैं, मरफू होते हैं। तो अब्बास ने कहा कि फमा मानल मरफू, आपने ये जो बात कही अभी कि मुब्तदा और खबर दोनों मरफू होते हैं, तो मुझे मरफू ही का मतलब नहीं मालूम अभी तो सही। तो हजरत मरफू का मतलब समझाएंगे तो मुब्तदा और खबर को मैं फिर मरफू समझूंगा ना,
जी बिल्कुल। हाँ जनाब। जी बिल्कुल। तो मुझे तो अभी मरफू का ही पता नहीं है, मरफू क्या होता है। आपने बोल दिया खबर और मुब्तदा खबर मरफू होते हैं। अब मरफूआत। मरफू क्या हो, मरफू क्या होता है मुझे पता ही नहीं ना। सही तो आप पहले ये समझाओ मुझे कि मरफू क्या होता है, उसके बाद बोलूंगा मैं हाँ ठीक है मरफू होते हैं। सही। क्लियर है बात। जी बिल्कुल। तो उसने कहा कि फमा मानल मरफू, तो ये जो बात आपने बोल दी अभी कि मुब्तदा और खबर मरफू होते हैं, तो ये मरफू क्या बला है, ये मरफू क्या है, किस चिड़िया का नाम है ये? आज जनाब जी बिल्कुल। मरफू किस चिड़िया का नाम है ये, कौन सी मुसीबत है ये जरा समझा दीजिए मुझे। फमा मानल मरफू है, तो मरफू का माना क्या होता है, मरफू का मतलब क्या होता है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मरफू। फा का मतलब तो फिर ये मरफू जो है ना इसका मतलब क्या होता है। तो टीचर ने कहा अल मरफू, अब समझा दिया टीचर ने उनको, अल मरफू हुवल इस्मुल लज़ी फी आखिरिही ज़म्मतुन। मरफू जब हम कहेंगे तो उसका मतलब आपने क्या समझना है, मरफू का मतलब ये होता है वो इस्म होता है, मरफू वो इस्म होता है, अल्लज़ी फी आखिरिही ज़म्मतुन, जिसके आखिर में दम्मा हुआ करता है, एक दम्मा या दो दम्मा, ओ या उन, किताबो या किताबुन, अल किताबो या किताबुन, अल कलमो या कलमुन। तो आखिर में जो एक पेश या दो पेश लगा रहे इसी को जो है ना दम्मा कहते हैं। तो हर वो लफ्ज जिसके आखिर में दम्मा होता है उस लफ्ज को मरफू कहते हैं। क्लियर बात आपको भी। तो अल किताबो जो लफ्ज है मरफू है। आज ना वली साहब, अल किताबो जो लफ्ज है क्या है वो मरफू। क्यों मरफू है, क्योंकि इसके आखिर में दम्मा है ना। तो मोटी सी पहचान ये है, बाद में और भी समझेंगे इसको बुक 3 में और भी, लेकिन मोटी सी पहचान ये है कि हर वो लफ्ज जिसके आखिर में दम्मा होता है यानी पेश होता है, चाहे पेश एक हो या दो हो, उस लफ्ज को हम क्या कहते हैं बताइएगा, मरफू कहते हैं हम। और जिस लफ्ज के आखिर में फतहा होता है यानी जबर होता है, चाहे जबर एक हो या दो हो, उस लफ्ज को हम मंसूब कहते हैं। और वो लफ्ज जिसके आखिर में कसरा होता है यानी जेर होता है, कसरा चाहे एक हो या दो हो, जेर चाहे एक हो या दो हो, तो उस लफ्ज को हम क्या कहते हैं, मजरूर कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपने समझ लिया। ये अब्बास जो है ना अजीब सा इंसान है, उसको मरफू ही नहीं पता था। तो अब हम कहेंगे अल किताबो या किताबुन, ये मरफू, अल किताबो या किताबुन क्या है ये मरफू, और अल किताबा या किताबन क्या है ये मंसूब, और अल किताबे या किताबिन क्या है ये मजरूर। बस। तो अब हम जब मरफू कहेंगे, मंसूब कहेंगे, मजरूर कहेंगे, तो इसका मतलब ये समझ लेना चाहिए, या ये कि जिस लफ्ज के आखिर में भी आप दम्मा देखें तो उसको मरफू समझे, कहें कि ये लफ्ज मरफू है, चाहे दम्मा एक हो या दो हो। और किसी भी लफ्ज के पीछे आखिर में अगर आप फतहा देखें या जबर देखें, फतहा यानी जबर देखें, जबर चाहे एक हो या दो हो, उस लफ्ज को क्या बोल देंगे आप, ये लफ्ज मंसूब है। और किसी लफ्ज के आखिर में आप जेर देखें, कसरा देखें, कसरा यानी जेर, जेर चाहे एक हो या दो हो, कसरा एक हो दो हो, तो उस लफ्ज को हम क्या बोल देंगे, मजरूर। बस आगे बढ़ते हम। तो ना वो तो ये कह रहे हैं कि टीचर ने कहा कि अल मरफू हुवल इस्मुल लज़ी फी आखिरी दम्मतुन, मरफू का मतलब वो इस्म होता है, मरफू वो इस्म होता है, मरफू उस इस्म को कहते हैं, उस लफ्ज को कहते हैं, लज़ी फी आखिरी दम्मतुन, जिसके आखिर में क्या हुआ करता है, दम्मा हुआ करता है। नहवु जैसे कि अल मुदर्रिसु, अल किताबु, अल बाबु, तो सारे के आखिर में दम्मा है, दम्मा है। तो वही मिसाल है। तो सारे ऑनवर्ड्स जितने भी अल्फाज ऐसे मिलेंगे वो सारे मरफू कहेंगे अब हम। तो अब्बास ने कहा कि अल आना फहिमतु, अल आना फहिमतु, अब मैं समझ में आया, नाउ आई गॉट इट, नाउ आई गॉट इट। तो पहले इसने लम्मा अफहम कहा था, लम्मा अफहम का मतलब अब तक नहीं समझा, अल आना फहिम तो अब मैं समझ गया, नाउ आई गॉट इट। ठीक है। तो लम्मा जो कह रहे हैं नॉट येट के माना में आ रहा है वहां पर, अल आना अफहम, अल आना फहिम तो अब मैं समझ गया हूँ। अच्छा, पास्ट टेंस ना, अब मैं समझ गया, आई गॉट इट ना, गॉट पास्ट ना। ठीक है। तो समझ में आ गई कि तो लम्मा जब हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो नॉट येट के माना में इस्तेमाल हो रहा है जनाब वली साहब। जी। जब हम लम्मा इस्तेमाल कर रहे थे तो क्या माना दे रहा है हमें, अभी तक नहीं, अब तक नहीं, नॉट येट। सही, आई डिड है ना, जी। नॉट येट का माना में दे रहा है, नहीं समझा, आई हैवंट अंडरस्टूड इट येट, है ना, जी। आई डिडंट गो येट, तो येट या नॉट येट का माना दे रहा है वो, आना लम्बा। ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं। अल मुदर्रिस टीचर ने कहा कि अम्मल जुमलतुल फ़िअलिय्यतु फहियल जुमलतुल लती अव्वलुहा, अब ये जुमला इस्मिया तो समझा दिया टीचर ने आपको पहले जी। अब जुमला फेलिया भी समझ लेते हैं हम कि जुमला फेलिया क्या होता है। इसका मतलब है कि जुमला जो है ना दो टाइप का होता है, एक जनाब और एक फ़िअलिया। जुमला इस्मिया होता है और जुमला फ़िअलिया, बस।
تو اب ہمیں سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ جملہ اسمیہ تو ہم نے سمجھ لیا، اب جملہ فعلیہ کو سمجھ لیتے ہیں۔ مدرس نے کہا کہ اما الجملۃ الفعلیہ، تو جملہ فعلیہ وہ ہوتا ہے، فہی اما الجملۃ الفعلیہ، رہی بات جملہ فعلیہ کی تو وہ کیا ہوتا ہے، فہیہ، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اما کے بعد فا استعمال ہوتا ہے ہمیشہ، جی اما کے ساتھ میں کیا استعمال ہوتا ہے بعد میں ہمیشہ، فا فا استعمال آتا ہے، اس کے جواب میں کیا آتا ہے، اما کے جواب میں فا فا آتا ہے ہمیشہ، ہے نا، ڈیٹیلنگ کرتے ہیں جب ہم کسی چیز کو ایکسپلین کرتے ہیں تو جی تو اما الجملۃ الفعلیہ تو فہی الجملۃ، جملہ فعلیہ کی جہاں تک بات ہے تو وہ جملہ ہوا ہوتا ہے، فہی الجملۃ، وہ جملہ ہوتا ہے، التی اولھا فعل، جس کا پہلا لفظ فعل ہوتا ہے۔ جی جملہ فعلیہ کون سی چیز، جملہ فعلیہ کے جملے کو کہتے ہیں ہم جس کا پہلا لفظ جس کا پہلا لفظ جو ہوتا ہے وہ فعل فعل ہوتا ہے۔ نحو فار ایگزامپل دخل المدرس، قال المدیر، یکتب الطالب، تو ہمارے پاس 3 جملے ہیں ولی صاحب۔ جی بالکل، دخل المدرس یہ ایک جملہ ہے، ٹیچر اندر داخل ہوا، ہاں ٹھیک ہے، تو ٹیچر یہ جملہ داخل، پتہ ہے ہمیں، تو اس جملے کے 2 ٹکڑے ہیں، جی جی، پہلا ٹکڑا کیا ہے، دخل دوسرا ٹکڑا کیا ہے، المدرس، تو جو پہلا جو لفظ ہے وہ اس میں ہے کہ فعل ہے، فعل، فعل ہے، تو جو جملہ جب فعل سے شروع ہوتا ہے تو وہ جملہ فعلیہ کہتے ہیں، فعل، جملہ جب فعل سے شروع ہوتا ہے تو وہ جملے کو، اس جملے کا نام کیا ہے، جملہ فعلیہ، اور جملہ اگر اس میں سے شروع ہوتا ہے تو جملہ اسمیہ، بس سمپل ہے کہ نہیں، یہ بات بالکل، بہت سادہ سی بات ہے یہ۔ قال المدیر، تو یہ بھی ایک جملہ ہے، یہ جملہ فعل سے شروع ہو رہا ہے کہ اس میں سے فعل، فعل، قال جو ہے نا فعل فعل، ہے نا، ایکشن ہے، یہ فعل کا Action. مطلب ایکشن ہے، ایکشن، ٹھیک ہے، تو یہ جملہ فعلیہ ہوا۔ یکتب الطالب، یہ جملہ فعل سے شروع ہو رہا ہے کہ اسم سے شروع ہو رہا ہے، فعل سے، یکتب ایکشن ہے، ایکشن، طالب لکھتا ہے، اسٹوڈنٹ لکھتا ہے، تو جملہ فعلیہ ہے، تو اس کا مطلب دخل المدرس، قال المدیر اور یکتب الطالب، یہ سارے تینوں جملے کیا ہے، فعلیہ، جملہ فعلیہ ہیں یہ سب۔ اچھا، ففی کل جملۃ من هذه الجمل کلمتان، کہہ رہے ہیں کہ ففی کل جملۃ من هذه الجمل، ہر جملے کے اندر ان جملوں میں سے، ففی کل جملۃ من هذه الجمل، جملۃ کی جمع جمل، جمل، جملۃ کی جمع جمل، جمل، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ففی کل جملۃ من هذه الجمل، ان جملوں میں سے ہر جملے کے اندر کلمتان، کلمتان 2 لفظ ہیں، کلمتان دو لفظ، 2 لفظ ہیں، 2 ورڈ ہیں، ہمیں اس کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ نہیں آپ، دخل المدرس، اس کے اندر 2 ورڈ ہیں، 2 جملے ہیں، 2 کلمے ہیں، 2 ورڈ، دخل ایک کلمہ ہے، المدرس ایک کلمہ ہے، ایک کلمہ، قال المدیر، اس جملے کے اندر بھی 2 کلمے ہیں، قال ایک کلمہ ہے، المدیر ایک کلمہ ہے، بالکل، کلمہ کا مطلب ورڈ جناب علی صاحب، بے شک، کلمہ کا مطلب ورڈ، ورڈ۔ یکتب الطالب، اس جملے کے اندر بھی 2 ورڈ ہیں، 2 کلمے ہیں، یکتب ایک ورڈ ایک کلمہ ہے، طالب ایک کلمہ ہے، جی بالکل، تو یہی کہہ رہے ہیں کہ الکلمۃ الاولی فعل، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان تینوں جملوں میں سے ہر جملے کے اندر جو ہے نا 2 جملے ہیں، 2 لفظ ہیں، 2 کلمے ہیں، الکلمۃ الاولی فعل، فعل، پہلا جو کلمہ ہے یا لفظ ہے وہ کیا ہے، فعل ہے، فعل، والکلمۃ الثانیۃ اسم، اور دوسرا جو کلمہ ہے، دوسرا جو لفظ ہے جملے کے اندر وہ کون سا ہے، اسم ہے۔ تو اب یہ اس اسٹرکچر کو کیا کہیں گے اب ہم، جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ کہیں گے، اب ہم جملہ فعلیہ کہیں گے، اور جملہ فعلیہ کو ہم مبتدا اور خبر نہیں کہیں گے، اب ہم جملہ اسمیہ کو کیا کہہ رہے تھے ہم، مبتدا اور خبر، خبر، جملہ اسمیہ کا نام کیا کر رہے تھے ہم، مبتدا خبر، لیکن جملہ فعلیہ کو مبتدا اور خبر نہیں کہتے ہم، مبتدا اور خبر ہونے کے لیے دونوں کا اسم ہونا ضروری ہے، اگر ایک اسم ہو اور دوسرا فعل ہو، اگر شروع پہلا جو لفظ ہے اگر فعل ہو، پہلا لفظ فعل ہو دوسرا اسم، اور ہاں، تو پھر وہ جملہ اسمیہ نہیں ہوگا، جملہ فعلیہ ہوگا، اور جب جملہ فعلیہ بن گیا تو وہ مبتدا اور خبر نہیں ہوتا ہے پھر، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وَهَذَا الْإِسْمُ الَّذِي يَأْتِي بَعْدَ الْفِعْلِ اسْمُهُ الْفَاعِلُ، کہہ رہے ہیں کہ الکلمۃ الاولی فعل، پہلا جو لفظ فعل ہے، والکلمۃ الثانیۃ اسم، اور دوسرا جو لفظ کیا ہے، اسم ہے، اسم ہے، وَهَذَا الْإِسْمُ الَّذِي يَأْتِي بَعْدَ الْفِعْلِ، اور یہ جو اسم آ رہا ہے فعل کے بعد، یہ جو اسم آ رہا ہے فعل کے بعد، دخل المدرس، اسم آیا کہ نہیں فعل کے بعد، جی بالکل، المدرس دخلہ کے بعد آیا کہ نہیں، بے شک، تو دخل یہ کہہ رہے ہیں کہ المدرس، وَهَذَا الْإِسْمُ الَّذِي يَأْتِي بَعْدَ الْفِعْلِ، اور یہ جو اسم جو کہ آ رہا ہے فعل کے بعد میں، دخل المدرس، تو اسم آیا کہ نہیں فعل کے بعد، بالکل، قال المدیر، اسم آیا کہ نہیں فعل کے بعد، آیا، یکتب الطالب، اسم آیا کہ نہیں فعل کے بعد، آیا، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وَهَذَا الْإِسْمُ الَّذِي يَأْتِي بَعْدَ الْفِعْلِ، یہ جو اسم ہے جو کہ آ رہا ہے فعل کے بعد، اسمہ، اس کا نام ہوتا ہے الفاعل، اس کو فاعل کہتے ہیں ہم، اس کو فاعل، اس کو خبر اور مبتدا نہیں کہیں گے ہم، اس کو فاعل، اس کو کیا کہیں گے ہم، فاعل، اس کو خبر نہیں کہیں گے، اس کو فاعل کہیں گے، فاعل،
اس کو کیا کہیں گے ہم؟ فاعل. فاعل کہیں گے, اس کو خبر نہیں کہیں گے. اچھا, الفاعل مرفوع, فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. فاعل ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مرفوع. وہاں پر مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہو رہے تھے, اور یہاں پر فاعل کو مرفوع کہیں گے اب ہم, ہے نا. افہیم تم, کیا آپ لوگ سمجھ گئے؟ تو اتنی بات کلیئر ہوگی آپ کی. تو ہمارے پاس جملے کے دو ٹائپ ہو گئے, بولیے گا. جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ میں کیا فرق ہے وہ بتائیے گا. جملہ اسمیہ لفظ شروع ہوتا ہے اسم سے, جی, اور جملہ فعلیہ لفظ کلمہ اس کا جملہ شروع ہوتا پہلا لفظ ہوتا ہے فعل سے. ٹھیک ہے. تو جملہ اسمیہ کا جو اسٹرکچر ہے اس کا نام کیا ہے؟ جملہ اسمیہ کا جو اسٹرکچر اس کا نام ہے مبتدا مبتدا اور خبر. لیکن جملہ فعلیہ جو ہوتا ہے جس کا پہلا لفظ فعل ہوتا ہے تو اس کو مبتدا اور خبر نہیں کہہ سکتے, پھر کیا کہیں گے ہم؟ فاعل مفعول. اس کو فعل اور فاعل کہیں گے. اس کو کیا کہیں گے ہم؟ فعل اور فاعل. دخل فعل اور مدرس اس کا فاعل کہیں گے ہم. اچھا, فعل اور فاعل. اس کو مبتدا اور خبر نہیں, ایسا نہیں کہیں گے دخل مبتدا اور مدرس خبر, ایسا نہیں کہیں گے اب ہم. پہلے ہم السیارۃ جمیلۃ کو کیا کہہ رہے تھے بتائیے گا ولی صاحب؟ السیارۃ جمیلۃ کو ہم کیا کہہ رہے تھے؟ السیارۃ مبتدا, اور جمیلۃ کو کیا کہہ رہے تھے؟ اس کی خبر. اب یہاں پر دخل المدرس جو لکھا ہوا ہے تو دخل کو مبتدا اور مدرس کو خبر نہیں کہہ سکتے آپ. دخل کو کیا کہیں گے؟ فعل ہے یہ, اور المدرس کو کیا کہیں گے؟ اس کا فاعل ہے. اور فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے, جیسے کہ مبتدا اور خبر مرفوع ہوتے ہیں, فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. تو افہمتم, تو کیا آپ لوگ سمجھ گئے اس بات کو؟ تو طلبہ نے کیا کہا دیکھتے ہیں ہم. طلبہ نے کہا نعم فہمنا, جی ہم سمجھ گئے. والحمدللہ, الحمدللہ, جی الحمدللہ ہم سمجھ گئے. علی نے کہا کہ یا استاد, اے استاد محترم. اب کیا کہا اس نے بتائیے گا؟ علی یا استاد ہاں, قلت قبل یومین ان الکلمۃ ثلاثۃ اقسام. تو علی نے کہا کہ اے استاد محترم, قلت قبل یومین, آپ نے 2 دن پہلے کہا تھا. قلت کا مطلب آپ نے کہا, تھا. قبل یومین کا مطلب 2 دن پہلے. 1 دن پہلے تو کیسے کہیں گے ہم جناب علی صاحب؟ قبل یومین. قبل یومین, قبل کے بعد جو لفظ آتا ہے ہمیشہ مضاف الیہ ہوتا ہے ہمیشہ, اور مکسور ہوتا ہے. جی, اور مجرور ہوتا ہے. مضاف الیہ تو ہمیشہ مجرور ہی ہوتا ہے, یہ تو پتہ ہے ہمیں. قبل کے بعد بعد کے بعد جو لفظ آتا ہے وہ مضاف الیہ کنسیڈر ہوتا ہے ہمیشہ, اور مضاف الیہ ہو گیا تو مجرور ہونا ہی ہے وہ تو. ٹھیک ہے, قبل یومین, قبل یومین. ٹھیک ہے, تو قلت قبل یومین, آپ نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ ان الکلمۃ ثلاثۃ اقسام, کہ جو کلمہ ہوتا ہے یعنی لفظ ہوتا ہے اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, 3 ٹائپ ہوتی ہیں اس کی. کلمۃ کا مطلب ورڈ, کلمہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ورڈ. جی, ان الکلمۃ ثلاثۃ اقسام. تو علی نے کہا کہ استاد محترم قلت قبل یومین, آپ نے 2 دن پہلے کہا کہ ان الکلمۃ ثلاثۃ اقسام, کہ کلمہ جو ہے نا اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, ہے نا. تو ما ہی, تو یہ تینوں قسمیں کیا ہیں؟ ہیا کی ضمیر جو ہے نا ثلاثتوں کی طرف جا رہی ہے, اقسام کی طرف جا رہی ہے. ثلاثت و اقسام کی طرف جا رہی ہے. تو ما ہی یعنی ما ہی ثلاثت, ما هذه ثلاثت و اقسام ہے, یا ما هذه الاقسام. تو ہی کے ضمیر کہاں جائے گی؟ اقسام کی طرف. تو ما ہی یعنی یہ اقسام کون سی ہے جو آپ نے فرمائی ہے؟ تو نسیت ہم میں بھول گیا ہوں. نسیت, ہاں, نسیہ کا مطلب ہوتا ہے بھول جانا. نسیہ ینسا, ماضی مضارع یاد رکھیے گا. نسیہ ینسا, ماضی مضارع یاد رکھنا آپ نے. نسیہ ینسا, میں بھول گیا تو کیا کہیں گے ہم؟ میں بھول گیا, نسیتو, کیا تم بھول گئے؟ انسیتا, ہم بھول گئے. نسینا, جی. تو المدرس ٹیچر نے کہا کہ من یعرف ھذا, من یعرف ھذا, یہ بات کون جانتا ہے؟ پھر یہ بندہ تو بھول گیا ہے, تو بھئی کسی کو پتا ہے؟ من یعرف ھذا, کسے پتا ہے یہ بات؟ عرف یعرف, عرف یعرف, ضرب یضرب, ہے نا. عرف یعرف, ہے نا. تو ہاشم نے کہا کہ انا, ہاشم نے کہا کہ مجھے پتا ہے. انا یعنی انا اعرف, انا کا مطلب انا عارف, یہ مطلب یعنی میں جانتا ہوں. جی میں جانتا ہوں. آئی ہے نا, آئی ڈو. اچھا, یہاں پہ اگر کوئی کہتا ہے کہ مثال اگر کسی کو کھانا پکانا آتا ہے تو میں کیسے؟ تو انا عارف, جی, بس انا بھی کہہ سکتے ہیں, انا عارف بھی کہہ سکتے ہیں. انہوں نے کہہ دیا انا, جی جی کافی ہے. انا یا انا عارف, ٹھیک ہے بس. تو ہاشم نے کہا کہ انا, جی مجھے پتا ہے. اقسام اب اس نے بتا دیا پھر کہ اقسام الکلمتی, کلمے کی جو قسمیں ہیں, کلمے کی جو قسمیں ہیں وہ کون کون سی ہے؟ الاسم والفعل والحرف. الاسم والفعل والحرف, یہ کلمہ ایک اسم ہوتا ہے اور ایک فعل ہوتا ہے اور ایک حرف ہوتا ہے. یعنی جو انگلش کے جو پارٹس آف اسپیچ ہے یہ عربی کے پارٹس آف اسپیچ ہے. عربی کے پارٹس آف اسپیچ 3 ہی ہے, اسم فعل حرف, ہاں یہی ہے, اور سارے کور ہو جاتے ہیں جو انگلش کے اندر ہے.
انگلش کے پارٹس آف اسپیچ آپ نے پڑھے ہوں گے, ناؤن ہے, پروناؤن ہے, ورب ہے, ایڈورب ہے, ایڈجیکٹیو ہے, پریپوزیشن ہے, کنجنکشن ہے, انٹرجیکشن ہے. میں نے خود سے انگلش پڑھی اور اس ٹائم پہ رٹ ڈالا تھا میں نے پارٹس آف اسپیچ. جی تو عربی کے 3 ہی پارٹس آف اسپیچ ہے, الاسم والفعل والحرف, لیکن سارے کور ہو گئے جو انگلش والے اس میں. تو المدرس ٹیچر نے کہا کہ ہاتی مثالا, ہاتی مثالا, give some example, give an example, ہاتی مثالا لکل واحد منہا, ان میں سے ہر ایک کی ایک ایک مثال دے دو. یا امر, اے امر, یا امرو, یا امرو, یا امرو نہیں کہے, واو تو نہیں ہے, واو جو ہے نا سائلنٹ ہے, واو کو پڑھا نہیں جائے گا, یا امرو. ٹھیک ہے, تو ہاتی مثالا لکل واحد منہا, یعنی منہا یعنی من ہذه الاقسام, یہ جو قسمیں ہیں ان میں سے ہر ایک کی ایک مثال دو. یعنی اسم کی ایک مثال دے دو, فعل کی ایک مثال دے دو, اور حرف کی مثال دے دو. تو عمر نے کہا, عمر نے کہا کہ اب الاسم, اسم جہاں تک اسم, جو دیکھو اسم کیا ہوتا ہے, الاسم نحو, اسم کی مثال ہے فار ایگزامپل, اسم فار ایگزامپل کتاب وقلم وطالب ورجل ومدرس. جناب جی بالکل, کیا کہہ رہا ہے وہ, الاسم, اسم کی مثال کتاب وقلم وطالب ورجل ومدرس, یہ سارے اسم ہے. یہ سب کیا ہے, اسم ہے. اسم اس لیے ہے کہ ان کے اندر ایکشن نہیں ہے, جس لفظ میں ایکشن ہو جاتا ہے وہ فعل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور کلیئر ہے جی بالکل. اچھا, تو والفعل, اور فعل اس کے ایگزامپل خرج وسجد ویجلس ویغسل وکتب. تو یہ دیکھیے گا خرجہ یہ فعل ہے, واہ نہیں نا, وہ تو اینڈ. تو خرجہ فعل ہے, سجدہ فعل ہے, یجلس فعل ہے, یغسل فعل ہے, اکتب فعل ہے. دیکھیے خرجہ ماضی ہے, خرجہ فعل ماضی, لیکن فعل ہے کہ نہیں ہے وہ. جی بالکل. جی, خرجہ کا مطلب نکلا, سجدہ کا مطلب سجدہ کیا. ٹھیک ہے جی بالکل. ہاں جناب بالکل, اس میں ماضی مضارع. ہاں, تو خرجہ فعل ہے ماضی, سجدہ فعل ہے جی بالکل ماضی, لیکن فعل ہے بہرحال ماضی ہو کے مضارع. اور یجلسو مضارع ہے, یجلسو کیا ہے مضارع, لیکن فعل ہے کہ نہیں وہ. بالکل. تو فعل چاہے ماضی ہو چاہے مضارع ہو, اور اسی طرح یغسل ہو, یہ فعل مضارع ہے. تو یہ کنسیڈر ہم کریں گے. ہاں, تو فعل چاہے ماضی ہو چاہے مضارع ہو, فعل ہی ہوگا. اسی طرح اکتب, یہ بھی فعل ہے لیکن فعل امر ہے. یہ اکتب فعل امر ہے, اکتب کیا ہے, فعل ہے کہ نہیں جی, لیکن فعل امر ہے. یہ تو چاہے فعل ماضی ہو, فعل مضارع ہو, چاہے فعل امر ہو, ہاں وہ سارے فعل ہوں گے. تو یہ فعل کی ایگزامپلس ہیں. والحرف, اور حرف کی مثال نہ ہو, فار ایگزامپل مثال فی, الا, من, نعم, لا, لن, لم, اور سین, جیسے کہ سآکلو, سأذهب, مستقبل کے لیے جو کہہ رہے ہیں, فیوچر کے لیے, فیوچریٹی والا, سأذهب, سأكتب, سین جو کہہ رہی ہے, یہ سارے کیا ہیں, حروف ہیں. یہ سب کیا ہیں, حروف. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کلمے کی 3 قسمیں ہو گئی جناب ولی صاحب. کون کون سی قسمیں ہوگی کلمے کی؟ 3 ٹائپ کا کلمہ ہوتا ہے عربک میں. یہ عربی کے پارٹس آف اسپیچ 3 ٹائپ کے ہوتے ہیں, یہ یاد رکھیے گا. عربی کے پارٹس آف اسپیچ 3 ٹائپس کے ہوتے ہیں. وہ 3 ٹائپ کون سا ہے؟ اسم, فعل اور حرف. ہر ایک کی ایک ایک مثال یاد رکھنا چاہیے. کتاب, قلم, اسم. فعل کی مثال ذهب, خرج, یجلس, اکتب. ماضی, مضارع, فعل امر, تینوں کا ایک ایک لفظ یاد رکھ لینے کا. ٹھیک ہے, اور حرف ہمیں پتہ ہے, من, الا, فی, علا, یہ سارے حرف ہیں. ہاں, اور سین, اور اسی طرح نعم اور لا, یہ سب بھی حرف ہیں. اچھا, یہ نام اور لا یہ بھی حرف ہیں. ٹھیک ہے نہیں, نام بھی ایک حرف ہے اور لا بھی کیا ہے, یہ حرف ہے. ہاں, حرف نفی ہے یہ, اور حرف ایجابی ہے یہ ہے, یہ ہاں نہیں یہ سب. اچھا, المدرس ٹیچر نے کہا احسنت یا عمرو, احسنت یا عمرو, بہت خوب ہے عمرو, احسنت یا عمرو, بہت خوب ہے عمرو. استریحوا قلیلا, استریحوا قلیلا. جی, اب ٹیچر نے کہا کہ ذرا سا تھوڑا سا بریک لے لیں آپ لوگ. استریحوا کا مطلب آرام کر لیں, ٹیک سم ریسٹ. جمع ہے استریحوا, جی واحد آئے گا استرح, استریحا, استرح, جی استریحا, استریحوا ہے نا. تو استریحوا قلیلا, تھوڑا سا آپ لوگ ریسٹ لے لیں. ہیو اے بریک, ہیو اے کٹ کیٹ. اچھا, استریحوا قلیلا, تھوڑا سا آپ لوگ ریسٹ لے لیں. نبدأ الدرس الجدید فی الحصۃ القادمۃ. نبدأ, بدأ یبدأ کا مطلب ہوتا ہے شروع کرنا, اسٹارٹ کرنا. ٹھیک ہے, نبدأ الدرس الجدید, ہم نیا درس شروع کریں گے, فی الحصۃ القادمۃ, نیکسٹ پیریڈ میں. حصہ کا مطلب پیریڈ.
पीरियड होते कि नहीं, फर्स्ट सेकंड थर्ड जी जी आप लोगों के, तो फर्स्ट पीरियड को अल-हिस्सतुल ऊला, सेकंड पीरियड को अल-हिस्सतु थानिया, थर्ड पीरियड को वही अल-थालिसा, الثالث और अल-हिस्सतुर राबिया, अल-खामिसा, अल-सादिसा, ऐसा। और नेक्स्ट पीरियड को अल-हिस्सतुल कादिमा। الحصة القادمة हमें तो पता है ये कादिम और कादिम, कादिमा, कादिम का मतलब नेक्स्ट, next नेक्स्ट वीक, उसबुल कादिम कह रहे थे हम, قادم ठीक है। الأسبوع القادم जी जी। तो अच्छा, तो हाशिम ने कहा कि भी वो जब चूंकि ब्रेक का टाइम था तो हाशिम पूछ पड़ा टीचर से कि अरजअल मुदीरु मिन मक्का था या उस्तादु, बताइएगा क्या कहा उसने, क्या पूछा। क्या प्रिंसिपल मक्का उस्ताद, क्या प्रिंसिपल मक्का से वापस आ गए हैं? जी, मिन मक्कते कहेंगे, मिन मक्का कहेंगे, मिन मक्का तो कहेंगे हम, मिन हरफ जर है। मिन मक्कती। अच्छा, क्यों कहेंगे मिन मक्कते क्यों कहेंगे, रीजन बोल दीजिए, कोई मसला नहीं है। ये हरफ जर हरफ जर है, लेकिन हरफ जर होने के बावजूद भी हरफ जर है और उसका इफेक्ट पड़ेगा उस पर, लेकिन जेर की शक्ल में नहीं बल्कि जबर की शक्ल में। ममनू मिन सर्फ है ये, ममनू मिन सर्फ के अंदर जो है ना जेर जो है ना फतह बन जाता है, कसरा जो है ना फतह की जगह, कसरा की जगह में फतह इस्तेमाल होता है, मिन मक्का तो है मजरूर वो, जी जी मिन की वजह से क्या है वो मजरूर मजरूर है, लेकिन मजरूर होने के बावजूद जो है ना उस पर जेर नहीं लगती, फतहा में क्योंकि ममनू मिन सर्फ है वो लफ्ज। सही सही ठीक है ना? तो शहरों के जितने नाम है उसको ममनू मिन सर्फ कंसीडर कीजिए आप, सही शहरों के जितने नाम है ममनू मिन सर्फ ममनू मिन सर्फ है, तो हालांकि मिन मक्कते होना चाहिए, जी लेकिन ममनू मिन सर्फ की वजह से मक्कते नहीं कह सकते आप उसको, मिन मक्कते ही कहेंगे, हालांकि मजरूर है वो। क्लियर है बात, जी बिल्कुल तो रीजन समझ में आना चाहिए। अच्छा, तो हर एक का अपना जो है ना वो रहेगा फैक्टर, हर फैक्टर अपना काम करेगा बराबर, सही ठीक है। अलमुदर्रिस टीचर ने कहा कि लम्मा, लम्मा का मतलब नहीं, अब तक नहीं, नॉट येट। उसने क्या पूछा, अरजअल मुदीरु, क्या प्रिंसिपल वापस आ गए हैं, तो मुदर्रिस टीचर ने कहा कि लम्मा यानी नॉट येट, ये जो आज हमने पढ़ा अब तक नहीं, अभी तक नहीं, अब तक नहीं जी, अभी तक नहीं, अब तक नहीं। तो इंग्लिश में कहते हैं कि नहीं, अगर आपसे पूछोगे क्या आ गए तो आप कहेंगे नॉट येट, नॉट बस इतने कहते हैं कि नहीं हम। तो ये अरबी में भी लम्मा कहेंगे, उतना काफी है, यानी लम्मा यर्जे, लम्मा यर्जे, इसका मतलब यही है, लेकिन हम सिर्फ लम्मा भी कह सकते हैं नॉट येट के लिए की जगह पर। लम्मा, जैसे कि आप इंग्लिश में नॉट येट कहते हैं, वैसे अरबी में लम्मा सिर्फ कह सकते हैं आप, लम्मा यानी अब तक नहीं वापस आए, याद रहेगा ये लफ्ज लम्मा, जी लम्मा यानी नॉट येट। नॉट क्लियर है। अच्छा, सयरजिउ बअद यौमैन इंशाअल्लाह, वो वापस आएंगे 2 दिन के बाद इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह, सयरजिउ, देखो सीन जो है ना यहाँ पर, मुस्तकबिल का ये सीन हर्फ आ गया यहाँ पर, और ये जो ना फेल पर चला गया, फेल मुस्तकबिल, सीन और सीन जब मुदारे पर जाता है तो मुस्तकबिल के साथ खास कर देता है उसको। सीन हर्फ है, यर्जियो अरे फेल है, यार जो मुदारे है, मुदारे, और सीन जो है ना हमेशा मुदारे पर ही चलता है ना, यर्जियो फेल और सीन, हाँ यार सीन हमेशा मुदारे पर ही चलता है, और मुदारे के लिए और वो मुस्तकबिल के लिए खास कर देता है उसको, ठीक है। तो ब्रैकेट में के बाद खम्स दक़ाइक़, 5 मिनट के बाद, अलमुदर्रिस टीचर ने कहा, अलमुदर्रिस टीचर ने कहा अनब्दउ दर्सल जदीदा, क्या कहा उसने, बताइएगा। क्या हम नया दर्स स्टार्ट कर लें? क्या अब हम नया दर्स शुरू कर दें। अनब्दउ, बदा यबदउ का मतलब टू स्टार्ट, टू स्टार्ट, कोई भी चीज शुरू करना, कोई भी चीज शुरू करना, तो बदा अनब्दउ दर्सल जदीदा, क्या हम नया सबक शुरू कर दें। तो अत्तुल्लाब, तलबा ने कहा कि महलन या उस्तादो, महलन का मतलब स्लोली, महलन का मतलब स्लोली, ऐ उस्ताद मोहतरम धीरे धीरे, आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है। लम्मा नक्तुब, अब तक हमने नहीं लिखा है, माँ कतबता अला सबूरती, आपने जो कुछ बोर्ड पे लिखा हुआ है, माँ जो है ना माँ मौसूल है, यहाँ पर आपने पढ़ा हुआ है माँ कितने टाइप का होता है, माँ इस्तेफाम का भी होता है, मस्मू का, सवाल के लिए मस्मू का, तो ये माँ जो है ना माँ इस्तेफाम का है ये। इसी तरह जो ना माँ नाफिया होता है, माँ ज़हबा, माँ ज़हब तो, माँ अकल तो, माँ फहीम तो, ये क्या है माँ शरीफ तो, ये कौन सा है माँ नाफिया। और एक माँ मौसूला भी होता है, मौसूला अल्लज़ी के माना में इस्तेमाल होता है, जो आपने लिखा, जो या जिसके माना में इस्तेमाल होता है, इसको क्या कहते हैं हम, माँ मौसूला, अल्लज़ी के माना, तो यह माँ मौसूला है। तो तलबा ने कहा कि लम्मा नक्तुब मा कतबता अला सबूरती, तो आपके तर्जुमा कीजिएगा इसका। लम्मा नक्तुब मा कतबता अला सबूरती, हमने अब तक नहीं लिखा जो आपने बोर्ड के ऊपर लिखा है। जी, तो अब यहाँ माँ का तर्जुमा जो का करेंगे, लम्मा नक्तुब, हमने अब तक नहीं लिखा है, जो आपने मा कतबता अला सबूरती, जो कुछ क्या आपने बोर्ड पर लिखा है। तो इसे खत्म करते हैं इंशाल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।